बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कहेंगे खुशामदीद। आप देख रहे हैं कैपिटल वन टीवी। मैं हूं आलिया कैसर और बात करेंगे हम आज़ाद जम्मू कश्मीर के कुछ ऐसी सूरत हाल की जो बड़ी दिलचस्प मोड़ पे इख्तियार करती जा रही है। एक तरफ तो हम बात कर रहे हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की तामीर और तरक्की के लिए मौजूदा हुकूमत कोश हैं, तो दूसरी तरफ मुख्तलिफ़ किस्म के जलसे जुलूस और मुलाकातें और फिर जो बयानात हैं उनके ज़रिए से इक़्तिदार की जंग और कुछ अफसोस और तासुफ़ हमें सामने आते दिखाई दे रहे हैं। एक तरफ तो हम बात कर लेते हैं बैरिस्टर सुल्तान महमूद की, जिनका कहना यह है कि उन्होंने हमेशा नंबर वन की ख्वाहिश की और नंबर वन की ख्वाहिश में उन्होंने तमाम तर ऐसे इक़दामात भी लिए जो उनको करना चाहिए। कुछ उन्होंने इस बात का इजहार किया, यानी जो वजारतें हैं वो उसमें वो इंटरेस्टेड नहीं थे। एक सियासतदान का काम अगर मुल्क की सिर्फ खिदमत करना है तो क्या ओहदों की जंग के ऊपर वजाहतें बयान करना दुरुस्त कदम होगा। इसी तरीके से अगर हम बात करते चलें वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान नियाज़ी के हवाले से, तो उन पर भी हम बात करके देख लेते हैं। जी, उनका कहना यह है कि मुल्क की जो है वो खिदमत और तामीर और तरक्की के लिए हम काम करते रहें कि कुछ इख्तिलाफ़ात जो हैं वो हमें बयानात की सूरत में दिखाई दे रहे हैं। बड़ा ही हंगामी दौरा 2 रोज़ा जो है वो कर रहे हैं सियालकोट का बैरिस्टर सुल्तान महमूद, क्यों, इस पर भी हम बात करेंगे। एक तरफ तो वज़ीर आज़म का कराची जाना, फिर बैरिस्टर सुल्तान महमूद की बड़ी अहम मुलाकातें कश्मीर के अंदर, उसके बाद फिर उन्होंने सियालकोट को ही क्यों मुंतखब किया, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन बाकायदा तौर पर प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप लोगों से सिर्फ इतना कहूँगी कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आपने अभी तक अपने कमेंट से हमें आगाह नहीं किया कि आप किस तरह के प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं, हमारी इस्लाह, हमारे लिए तनकीद, वो ज़रूर कीजिए। बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने बड़े वाज़ेह अंदाज में गुफ्तगू करते हुए अवामी जलसे से फिर ख़वातीन की तरक्की पर भी उन्होंने बात की। एक इवेंट में उन्होंने शिरकत की आज़ाद जम्मू कश्मीर में, और उन्होंने कहा कि हमेशा नंबर वन की ख्वाहिश की है। ये एक ऐसा जुमला है जो इस बात का बड़ा वाज़ेह सबूत है। जो एक डिले हमें दिखाई दिया जब इंतखाबात के बाद सदर का इंतखाब होना था, वज़ीर आज़म का इंतखाब होना था, ताकतों का जो है वो हमें क्लैश दिखाई दिया, तो ये उस तरफ उस जानिब हमारी एक बार फिर तवज्जो जो है वो मबजूल करवा देता है। एक तो ये कि बड़े वाज़ेह अंदाज में हमने हमेशा देखा कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद कहते दिखाई दिए कि हम सिर्फ आवाम की खिदमत करने के लिए आए हैं, कौम की खिदमत करना चाहते हैं, ओहदों से फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मैं कभी वज़ीर, स्पीकर असम्बली या किसी और हुकूमती ओहदे पर फाइज नहीं रहा। उनका कहना था कि मैं मीरपुर का पहला सियासतदान हूँ जिसने वज़ीर आज़म का ओहदा भी देखा, जिसने सदर का ओहदा भी देखा, और उसके साथ साथ अपोजिशन लीडर भी वो बने। इस चीज़ पर उन्होंने बड़ा फ़ख्र का इजहार किया है। एक तरफ तो हम देखें तो सियासी सतह पर यकीनन ये तजुर्बा एक बहुत अच्छी चीज़ है जो आने वाले वक्त में उनको हेल्प करेगा कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के मसाइल किस तरीके से हल करने हैं। लेकिन ये इंडिकेशन किसी और तरफ जाते हुए भी नाक़िदीन का कहना है दिखाई देती है, और बैरिस्टर सुल्तान महमूद एक तासुफ़ का भी इजहार करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि उन्होंने हमेशा नंबर वन की ख्वाहिश की है और आज वो नंबर वन ओहदे पर कायम या फाइज नहीं है। तो ये किसी हद तक इस बात का भी बड़े वाज़ेह अंदाज में एक बरमला इजहार दिखाई देता है कि शायद उन्होंने पैगाम जो है वफाक तक पहुंचाने की कोशिश की है कि मैं तो हमेशा नंबर वन की ख्वाहिश में काम किया है, लेकिन उसके बरक्स जो है वो मुझे काम मिला, क्योंकि हाल ही में उनकी इख्तियारात आज़ाद जम्मू कश्मीर में तकर्रुरियाँ, ख़ासतौर पे जो उनका अपना इलाका है उसकी तकर्रुरियों की बात करते चले। मीरपुर में बड़े अहम ओहदों पर जिन लोगों को लगाया गया बैरिस्टर सुल्तान महमूद की मुशावरत के बाद, कहा जा रहा है कि उसके बाद वज़ीर आज़म के जो इत्तेहादी, फिर इसी तरीके से बैरिस्टर सुल्तान महमूद, उनके कुछ करीबी लोग, उनके बीच के इख्तिलाफ़ात जो हैं वो बड़े खुलकर उन पर बात होने लगी, जिसके बाद फिर एक बड़ा हमें वाज़ेह तब्दीली भी दिखाई दी। ये भी दिखाई दिया कि वो कुछ लोग जो कि साथ मिलकर चलते हुए सियासतदान दिखाई नहीं दे रहे थे, वो भी हमें एक जगह पर आते दिखाई दिए। लेकिन इसके बावजूद भी बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जानिब से ये ऐसे मौके पर कि जब आज़ाद जम्मू कश्मीर में बज़ाहिर ये तासुर देने की कोशिश भी की जा रही है कि जो हुकूमत है उसके बीच में किसी किस्म की फूट नहीं है, इस तरह का बयान सामने आना किस तरह की इंडिकेशन करता है। नाक़िदीन कहते हैं कि ये कुछ ख़ास बेहतर नहीं होगा। बहरहाल जी, कुछ उन्होंने मसाइल पर भी बात की। उन्होंने कहा कि सबसे संगीन मसला जो है वो बेरोज़गारी का है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, जिसको हल करने की ज़रूरत है। और इसके साथ साथ सरकारी जो मुलाजमतें हैं, उनका कहना था ये कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में इसके अलावा जॉब का ऑप्शन जो है वो उस तरीके से हमारे पास नहीं है। सभी को अगर हम बात करें तो फिर सरकारी मुलाजमतें तो दी नहीं जा सकती। अगर पूरा ही आज़ाद जम्मू कश्मीर सरकारी मुलाजमतों या सरकारी ओहदों पर होगा तो बाकी लोग किस तरीके से आज़ाद जम्मू कश्मीर की तरक्की में काम करेंगे। आपको ये भी बताते चलें कि जो ख़वातीन की एक तकरीब थी मीरपुर पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज में, उसमें उन्होंने शिरकत की और उसमें उन्होंने ख़वातीन को बड़ा अहम असासा करार दिया। और उनका कहना यह है कि उनको मजबूत तर करने के लिए इक़दामात हम करते रहेंगे। इसके अलावा उनका ये भी कहना था कि जो इस वक्त की सूरत हाल है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, यकीनन
اس میں بہت زیادہ محنت اور کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ تو ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم جو عبدالقیوم خان نیازی ہیں ان کا بھی تذکرہ ہم یہاں پر کریں گے، کیونکہ ظاہر ہے جب نمبر 1 کی دوڑ کی خواہش کا اظہار کر دیا گیا ہے تو تبدیلیوں کے کچھ تانے بانے بھی ہمیں دکھائی دیتے ہیں. لیکن بہرحال فی الحال یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے درمیان تمام چیزیں انٹیکٹ ہیں، درست دکھائی دیتی ہیں، لوگ مل کر آگے بڑھ رہے ہیں. تاہم بیرسٹر سلطان محمود کے اس سٹیٹمنٹ کو کچھ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ واضح کرتا ہے کہ ان کے نزدیک وزیر ہونا کوئی عہدہ نہیں ہے، ان کے نزدیک کسی طریقے سے اسپیکر ہونا اسمبلی کا کوئی عہدہ نہیں ہے، کیونکہ انیشلی بہت سی چیزوں کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی کہ بیرسٹر سلطان محمود کو اگر وزیر اعظم نہیں بنایا گیا تو وہ کون سے عہدے پر آئیں گے. تو وہ تمام چیزوں کی ایک طرح سے انہوں نے ایک بار پھر سے بڑا واضح جواب جو ہے وہ دے دیا ہے وفاق کو بھی اور خود آزاد کشمیر میں بیٹھی حکومت کو بھی. آپ کو بتاتے چلیں کہ بیرسٹر سلطان محمود جو ہیں وہ سیالکوٹ کا 2 روزہ دورہ کر رہے ہیں آج سے. اس 2 روزے کے دوران ان کی بڑی اہم ملاقاتیں متوقع ہیں. ہم جانتے ہیں بہت اچھے طریقے سے کہ جب ہم پنجاب کے کچھ ایریاز کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر جو گڑھ ہے وہ کس کا ہے. آزاد جموں کشمیر میں بھی بیرسٹر سلطان محمود نے اپوزیشن لیڈران سے ملاقاتیں کی ہیں، اور اس وقت ان کا جو سیالکوٹ کا ہنگامی دورہ ہے جو 2 روز پر مبنی رہے گا، اس دوران ان کی ملاقاتیں بھی بڑی اہم ہونے والی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بڑی اہم تقاریب میں شرکت بھی کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ وہ جموں شہداء کا جو ہے ان کی یادگار کا ایک سنگ بنیاد بھی سیالکوٹ میں رکھنے جا رہے ہیں. کیا ان کی ایکٹیویٹیز رہیں گی اور ایگزیکٹلی اس دورے کا مقصد کیا ہے وہ ہم آپ کو آنے والے پروگرام میں بتائیں گے. عبدالقیوم نیازی کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں. جی ان کا کہنا یہ ہے کہ ملک کے اندر جو اسمال انڈسٹریز ہیں ان کے حوالے سے کام کیا جا رہا ہے، اور خاص طور پہ اسمال انڈسٹری کارپوریشن کے بجٹ کی منظوری جو ہے وہ سامنے آئی ہے. تاہم وزیر اعظم نے جو انڈسٹریل ایریاز ہیں ان سے ایک تفصیلی رپورٹ طلب کر لی ہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں بھی بڑے اہم معاملات جو ہیں وہ کھل کے سامنے آنے والے. ایک طرف تو وزیر اعظم کا کہنا یہ ہے کہ جو پسا ہوا طبقہ ہے ہم اس کی ترجمانی کرنے کی کوشش کریں، ان کے مسائل کو دور کریں گے. اور یہ بھی آپ کو بتائیں کہ جو زکوٰۃ منافع فنڈ ہے اس کے لیے 11 کروڑ 42 لاکھ روپے منظور کیے گئے ہیں. جہیز فنڈ جس کے ذریعے سے وہ جو بچیاں ہیں جن کی شادی کی جاتی ہے اجتماعی طور پر حکومتوں کی جانب سے اور ان کو جہیز دیا جاتا ہے، اس فنڈ کے لیے بھی 50,000 جو ہے وہ فنڈ 50,000 تک کرنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا، کیونکہ اوبویسلی ملک میں اس وقت شدید مہنگائی ہے اور چیزوں کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمانوں سے باتیں کر رہی ہیں. مہنگائی کو کس طریقے سے حکومت ٹیکل کرے گی تو ایک الگ معاملہ ہے. تاہم بجٹ جو ہے اس میں اضافہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. علاج معالجے کی بات کرتے چلیں عام بندے کے لیے تو سردار عبدالقیوم خان نیازی کا کہنا یہ ہے کہ آزاد جموں کشمیر میں علاج کے لیے صرف ان بیماریوں پر ہی مدد کی جائے گی جو کہ سہولت کارڈ میں درج نہیں ہیں. چیف سیکرٹری کی سربراہی میں کمیٹی ایک قائم کی گئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو تمام تر اپنے افسران ہیں ان کو بڑی محنت سے اور لگن سے کام کرنے کے لیے کہا ہے. لیکن دوسری طرف جو اسمال انڈسٹریز کا معاملہ ہے اور انڈسٹریز سے جو انہوں نے رپورٹ طلب کر لی ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ اس رپورٹ کے اندر بھی بہت سے معاملات کھل کر سامنے آنے والے ہیں. ان پر ابھی کام کیا جا رہا ہے، ہماری ٹیم بھی اس پر کام کریے. کچھ چیزوں تک ہم پہنچ چکے ہیں، کچھ چیزیں ہم آپ تک لے کر آئیں گے اپنے آنے والے پروگرام میں، لیکن اس انڈیکیشن کو یہاں ہم آپ کو یاد کروانے کی کوشش کر رہے ہیں. غربت میں کمی، روزگار کی فراہمی کے لیے محکمہ انڈسٹریز جو ہے وہ باقاعدہ منصوبہ بندی کرے. اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان ہے اس کے اندر جو پرائیویٹ سیکٹر ہے اس کے ساتھ لیز آن کیا جائے، جبکہ کیا اور مزید اپرچونٹیز پیدا ہو سکتی ہیں اس پر بھی بات کریں. ایک طرف تو ہم دیکھتے ہیں کہ بیرسٹر سلطان محمود جو ہیں وہ روزگار میں بے روزگاری کا جو ہے وہ بڑے طور پر اس کو سنگین ایک مسئلہ قرار دے رہے ہیں. تو دوسری طرف بیرسٹر سلطان محمود کی اس سٹیٹمنٹ پر کہ ہمارے پاس سرکاری ملازمتوں کے علاوہ کوئی آپشن ہی نہیں ہے، عبدالقیوم نیازی نے دوسری طرف اسمال انڈسٹریز کے جو اہم عہدیداران ہیں ان کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا کہ انڈسٹری جو ہے وہ جاب اپرچونٹیز پیدا کرے. تو لگ ایسا رہا ہے کہ مل کر مربوط حکمت عملی لے کر چلنے کے بجائے ناقدین کا کہنا یہ ہے کہ ایک دوسرے پر تنقید بازی اور اس کے جوابات جو ہے وہ دینے کا سلسلہ جاری ہے. کس حد تک یہ سلسلہ جاری رہے گا اور کب جا کے باقاعدہ طور پر اس کے بعد جو ہے وہ عام کے لیے موجودہ حکومت سنجیدہ طور پر کام کرے گی، یہ کہنا کچھ قابل از وقت ہے، کیونکہ اپوزیشن بھی تو اپنی طرف سے باقاعدہ طور پر تنقید کا سلسلہ جاری رکھی ہوئے. چودھری یاسین کی بات کرتے چلیں تو انہوں نے بڑے واضح انداز میں کہا ہے کہ حکومت جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ کھیل رہی ہے. اس وقت ملکی سالمیت کے ساتھ کھیلا جا رہا ہے اور لوگ بچوں سمیت خودکشیاں کرنے پر مجبور ہیں. اور اس طرح کے کئی انسیڈنٹ ہیں، کئی رپورٹس ہیں جو کہ سامنے آئی ہیں. ان پر تو یقیناً گفتگو ہم ایک الگ پروگرام میں کریں گے، لیکن حکومت کو یہ دیکھنا ہوگا کہ اگر وہ اقدامات لے رہے ہیں، مختلف ایریاز کا دورہ کر رہے ہیں، مختلف شہروں کا دورہ کر رہے ہیں، چاہے وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر سندھ جاتے ہیں اور وفاق میں آ کے بیٹھتے ہیں،
इसी तरीके से जो सदर रियासत हैं, जिनको दीगर ओहदों के हवाले से ये बड़ा फ़ख्र है कि वो उन ओहदों पर नहीं हैं, बल्कि उन्होंने हमेशा नंबर 1 की ख्वाहिश की और वो उसी जगह पर कायम रहने की कोशिश भी करते हैं, तो उनको ये भी देखना होगा कि सिर्फ ओहदों की जंग नहीं है, बल्कि उन्हें आम आदमी के लिए भी मेहनत करनी होगी। ख़ुद बैरिस्टर सुल्तान महमूद कई बार ये बात कर चुके हैं कि वो आम आदमी, आम वर्कर की मेहनत उनको पे ऑफ करने के लिए काम कर रहे हैं। तो कहीं किसी हद तक ऐसा दिखाई दे रहा है कि वक्ती तौर पर ये तमाम चीज़ें या इन पर अमली इक़दामात नहीं किए जा रहे। कब तक अमली इक़दामात होते हैं कहना कुछ कबल इस वक्त होगा, लेकिन ये कुछ अपडेट्स थी जो कि हम आज़ाद जम्मू कश्मीर से आप तक लेकर आए। मज़ीद अपडेट्स के लिए और इन डिटेल इन तमाम खबरों की जो तफसीलात हैं अगले प्रोग्राम में हम आप तक लेकर आएंगे। उसके लिए आप देखते रहिए कैपिटल 1 TV। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुँचे।